अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप की दुनिया, मैं हूँ शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज एक न्यूज़ लेके आया हूँ आप सबके लिए, और इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचने वाला है। क्या फ़ायदा पहुँचने वाला है कि आपके साथ धोखा नहीं होगा, वीज़े का धोखा नहीं होगा, कोई भी नहीं कर सकेगा। वो क्या है? पूरे यूरोप में ये ऐलान कर दिया है कि जो वर्क परमिट होगा वो डिजिटल वीज़ा होगा। आपको डिजिटल वीज़ा दिया जाएगा। उससे क्या है, ये मैं बाद में चल के आगे बताता हूँ कि डिजिटल वीज़ा क्या है। इससे ये है कि कोई आपसे चीटिंग नहीं कर पाएगा। जिस तरह के बहुत सारी मुझे मैसेज आते हैं, ईमेल्स आती हैं भाइयों की, कोई इंडिया से आ रही है, कोई नेपाल से आ रही है, कोई पाकिस्तान से आती हैं कि जी हमारे पास वर्क परमिट आया हुआ है पोलैंड का। कुछ लोग लिखते हैं जी चेक स्लोवाकिया का वर्क परमिट है, कुछ कहते हैं जी रोमेनिया का वर्क परमिट है। तो हमें एम्बेसी जो है वो अपॉइंटमेंट, वीज़ा की अपॉइंटमेंट नहीं दे रही। तो सबसे पहली बात तो ये है कि वो आपको, आपने जो प्राइवेट तौर पे वीज़े लिए हैं, वर्क परमिट लिए हैं, वो आपने खुद पैसे दिए हैं उन लोगों को जो कि आपको कहते हैं कि जी हमें इतने डॉलर दे दो, हम आपको वर्क परमिट सेंड कर देते हैं। ये वो वाले लोग हैं जिसकी वजह से बहुत सारी कंट्रीज़ की एम्बेसियां जो थी परेशान थी। वो लोग परेशान थे, जिनको वीज़े गए थे वो भी परेशान थे कि उनको अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही, क्योंकि पता चल चुका था एम्बेसियों को कि जी ये वीज़े जाली हैं। ये खुद उन्होंने वीज़े बनाकर लोगों से पैसे लिए हैं और उनको दिए हैं, जिसकी वजह से वो आपको अपॉइंटमेंट एम्बेसियां नहीं दे रही। बहुत सारे ऐसे केसेस हैं, पोलैंड के बहुत ज़्यादा केसेस हैं, बहुत सारे चेक रिपब्लिक के केसेस हैं, काफ़ी यूरोपियन काफ़ी कंट्रियों के ये केसेस हैं कि उनको अपॉइंटमेंट नहीं दी जा रही। वो इसी वजह से नहीं दी जा रही कि उनको पता है कि ये सब जो काम है ये दूसरे लोगों का है, हमारी तरफ से बेहतर है कि हम अपना टाइम भी ज़ाया करें, क्योंकि वो वहाँ से हम बुलाएंगे जी ठीक है आ जाओ आपकी अपॉइंटमेंट है, तो यहाँ आके हम उनको जवाब देंगे। तो बेहतर है कि उनका टाइम भी बचाया जाए, उनको टाइम ही ना दो। लेकिन अब जो फैसला हुआ है वो ये फैसला हुआ है कि अब जो है वो डिजिटल वीज़ा इशू होगा। वर्क ख़ास तौर पे जो वर्क परमिट है, वो डिजिटल वीज़ा क्या होगा, या तो वो आपको वो कंपनी जो है वो एक कार्ड इशू करेगी, तो वही आपका वीज़ा होगा। आपको आपके पासपोर्ट के ऊपर जो स्टिकर वीज़ा लगाया जाता था वो नहीं लगेगा। ये चीज़ आपने जहन में रखनी है कि अगर कोई शख्स आपको कहता है जी मैं आपको वीज़ा भेज देता हूँ, वर्क वीज़ा, तो वो आपको वीज़ा नहीं भेज सकेगा। क्यों? कि उसकी ये जो गलत काम हो रहे थे वो वही लोग कर रहे थे, एजेंट हजरात ही कर रहे थे जो यहाँ पे बैठे हुए थे कि जी इस तरीके से हम पैसे ले लेते हैं। तो वो अपना वो आपको कार्ड कहाँ से बना के देंगे? गवर्नमेंट वो कार्ड बनाती है, वीज़ा सेक्शन वो कार्ड बनाता है, वो आपके नाम पे निकलेगा। तो वो कार्ड जो है वो आप तक पहुँचेगा और बाई पोस्ट पहुँचेगा वो कार्ड आपको। तो फिर आप उसके ऊपर ट्रैवल करना जो है वो आप करेंगे, उसके ऊपर ट्रैवल। दुबई और कतर में अब जितने भी लोग आ रहे हैं वर्क परमिट के ऊपर, वो उस डिजिटल वीज़े के ऊपर आ रहे हैं। मतलब कल से जो लोग हैं वो उस डिजिटल वीज़े के ऊपर आए हैं।
جن کو ورک پرمٹ جو ہے وہ ملا ہوا تھا، اور ان کو وہیں سے، اگر ان کو پولینڈ سے ملا تو پولینڈ نے ہی ان کو وہ کارڈ ایشو کیا ہے، اور ان کے پوسٹل ایڈریس کے اوپر وہ کارڈ جو ہے وہ سینڈ کیے گئے ہیں، اور وہ لوگ ٹریول کر کے آ رہے ہیں۔ اب سٹیکر ویزا جو ہے اس جو بھی آپ کو، نمبر ایک تو کہاں سے ملے گا آپ کو سٹیکر ویزا؟ امبیسی نہیں لگا کے دینا ہے، تو امبیسی آپ کو ٹائم ہی نہیں دے گی۔ ہاں یہ ہے کہ جب آپ کو وہ کارڈ آ جائے گا تو امبیسی آپ کو کال ضرور کرے گی۔ کیوں کرے گی کال؟ کہ وہ آپ کا ایک تو چھوٹا سا انٹرویو ہو سکتا ہے، کہ ایک انٹرویو لیا جائے گا، اور اس کے ساتھ جو ضروری چیز ہے وہ آپ کے فنگر پرنٹ ہوں گے۔ فنگر پرنٹ کیوں ہوں گے؟ اگر فرض کریں کہ آپ کے پاس پولینڈ کا ورک ویزا آیا ہے، آپ کو ایگریمنٹ سائن کیا گیا ہے، جاب لیٹر آپ کے پاس ہے، تو پھر آپ کے فنگر پرنٹ ہوں گے، اور وہ فنگر پرنٹ آپ کے اس لیے ہوں گے کہ اگر آپ پولینڈ چھوڑ کر کسی اور کنٹری میں، نیبر کنٹری میں آپ جا کے جاب کی تلاش کرتے ہیں تو پکڑے جاتے ہیں وہاں پہ، تو وہاں پہ آپ کے جب فنگر پرنٹ ہوں گے تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ یہ شخص جو ہے یہ پولینڈ سے آیا ہے، مطلب اپنا کام چھوڑ کر آیا ہے، اس لیے اس کو ہم واپس ڈپورٹ کریں گے پولینڈ۔ وہ آپ کی کنٹری میں آپ کو ڈپورٹ نہیں کریں گے۔ اگر آپ پولینڈ سے آئے ہیں تو آپ کو پولینڈ میں ہی ڈپورٹ کیا جائے گا۔ اگر آپ چیک ریپبلک سے آئے ہیں تو آپ کو چیک ریپبلک واپس ڈپورٹ کیا جائے گا۔ اس لیے فنگر پرنٹ جو ہیں وہ ضروری ہیں، کیونکہ فنگر پرنٹ جب لیے جاتے ہیں تو وہ پورے یورپین جو منڈی ہے، پورے یورپ کی ہر کنٹری کے کمپیوٹر کے اوپر آپ کو سیو کر دیا جاتا ہے کہ یہ آدمی ہے ود آپ کی پکچر، ود فنگر پرنٹ، تاکہ وہ آپ کی شناخت ہو سکے فوری طور پر۔ تو اب جو ہے آپ کو اس چیز کا ڈر نہیں ہے۔ جو کہتا ہے شخص کہ جی میں آپ کو، مجھے اتنے پیسے دیں، میں آپ کو ورک پرمٹ دیتا ہوں، تو اگر آپ پھر بھی اس کے جھانسے میں آ رہے ہیں، وہ آپ کو تسلی ہو سکتا ہے دے کہ جی میں آپ کو کارڈ بھیجوں گا، لیکن ایک چیز صرف ذہن میں رکھنی ہے آپ نے، کہ پرائیویٹ بندہ آپ کو کارڈ ایشو نہیں کروا کے دے سکتا۔ اگر کوئی کارڈ ایشو ہوگا تو وہ بائی کمپنی ہی ہوگا، کمپنی ہی وہ کارڈ ایشو کرے گی، کروائے گی خود، اور آپ کو وہ کمپنی ہی سینڈ کرے گی۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اگر اچھی لگی ہے ویڈیو تو اس کو لائک اور سبسکرائب پلیز ضرور کیجیے گا۔ آج بہت سارا میں نے ان دوستوں کو جو اتنے پریشان ہیں، جنہوں نے پیسے دیے ہوئے ہیں، مجھے ہر چیز کا پتہ ہے کہ کتنے کس شخص نے پیسے دیے ہیں، کیونکہ مجھے انہی نے بتایا ہوا ہے، ان کی ای میل آتی ہیں، وہ بتاتے ہیں اتنا پیسہ ہم نے دیا ہے۔ تو بھائی لوگ، خدا کے لیے مت دیں کسی کو پیسے، خود کام کریں۔ اور ہاں، اس میں ایک ضروری چیز اور بھی ہے، یہ بھی میں بتاتا چلوں، یہ ویزا آپ کو خود اپلائی کرنا پڑے گا، اور یہ سارا کام جو ہوگا یہ بائی کمپیوٹر ہوگا، بائی لیپ ٹاپ آپ نے کرنا ہے، آن لائن کرنا ہے۔ تو آپ نے یہ کام آن لائن ہی کرنا ہے، آپ کسی کے بھروسے پہ مت رہیے گا۔ ہاں یہ ہے کہ جو آپ کی کنٹری میں، جس کنٹری میں رہ رہے ہیں، وہاں پہ جو ایجنٹ حضرات ہیں وہ آپ کو یہ کام کر کے دیں آپ کے نام کے اوپر۔ اگر تو اسی طرح آپ کو وہ کر کے دیتے ہیں، آپ سے پیسے لیتے ہیں، تو سمجھیں وہ بھی کام ٹھیک ہوگا۔ تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنی دعا میں یاد رکھیے، اور ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔